बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, हकीकत टीवी न्यूज की नई वीडियो में खुश आमदीद। मौजे सामीन, आखिरकार हालात को भांपते हुए रूस ने इंतहाई खतरनाक किस्म का कदम उठा लिया। प्यारे दोस्तों, रूस ने हाइपरसोनिक मिसाइल फायर कर दिया है। ये वो मिसाइल है जिसके बारे में हमने आपको आगाह किया था कि ये मिसाइल 6 महीने 1 साल तक कैरियर की मदद से हवा में घूमता रहता है और फिर रूस चाहे इसे किसी भी दुनिया के मुल्क के ऊपर हिट कर सकता है। नाज़रीन ग्रामी, ये मिसाइल आज रूस की जानिब से फायर कर दिया गया है। ताज़ा तरीन अपडेट्स क्या हैं, कौन से ऐसे हालात पैदा हो चुके हैं कि रूस को ये मिसाइल फायर करना पड़ा है। अब रूस डिसाइड करेगा कि ये मिसाइल यूक्रेन के ऊपर मारेगा या फिर अमेरिका के ऊपर, और ये ऐसे टाइम पर रूस की जानिब से मिसाइल को फायर करना ये इंतहाई एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है। तमाम तफसीलात से आपको आगाह करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में जुड़ी बेल आइकन को प्रेस करें। कमेंट्स बॉक्स में पाकिस्तान आर्मी, वर्ल्ड की टॉप एजेंसी ISI और गुमनामी रूस के नाम का सलाम कमेंट जरूर करें। मौजूद सामीन, अमरीका टैकल करना चाहता है रूस को और अमरीका फंसाने के लिए रूस को चारों अतराफ से घेर रखा है। और रूस की इंटेलिजेंस इदारों ने एक रिपोर्ट बनाकर रूस की आला क़यादत के सामने रखी है कि ये जो अमेरिका हमारे इर्द गिर्द ममालिक के साथ इत्तेहाद बनाकर अपनी नेटो की फोर्सेज और इसके अलावा अपने फौजी अड्डे और यहाँ पर बेसिस बना रखा है, असल में ये रूस को घेरा जा रहा है। फ्यूचर में अमेरिका रूस को दबा सकता है, परेशान कर सकता है, रूसी मफादात को नुकसान पहुंचा सकता है। और इसी तनाजुर में यूक्रेन के अंदर भी उनकी फौजों का आना, वहां पर फौजी अड्डे और बेसिस का बनना रूस को इंतहाई नागुज़ीर गुजरा है। नाज़रीन ग्रामी, इसी वजह से इस वक्त यूक्रेन और रूस के दरमियान और रूस और अमेरिका के दरमियान हालात खराब हो चुके हैं। अपने तमाम देखने और सुनने वालों को आगाह करता चलूं कि ये जो हाइपरसोनिक मिसाइल है, सबसे पहले आप इसकी खुसूसियात जाने कि ये काम कैसे करता है और रूस ने इसी वक्त को क्यों चुना है कि वो अपने दुश्मनों को एक सरप्राइज दे सके। देखिए, हाइपरसोनिक मिसाइल बाकी मिसाइलों से कई गुना ज्यादा ताकतवर है, कई गुना ज्यादा स्पीड रखता है और यकसा मुख्तलिफ है। नॉर्मली आप मिसाइल को किसी इलाके के ऊपर फायर करते हैं, आप उसकी सिमत तब्दील कर सकते हैं, लेकिन आप उस मिसाइल को रोक नहीं सकते। यानी कि उसने जाकर किसी न किसी एरिया को हिट करना होता है और उसका एक लिमिटेड टाइम होता है, उसकी एक लिमिटेड पावर होती है। लेकिन हाइपरसोनिक मिसाइल जो सबसे पहले चाइना ने बनाया, उसका कामयाब तजर्बा किया और उसके बाद रूस ने उसका कामयाब तजर्बा किया, और ऐसे दुनिया में रूस और चाइना 2 मुल्क हैं जिनके पास हाइपरसोनिक मिसाइल हैं। अब हाइपरसोनिक मिसाइल जो इस वक्त रूस ने फायर कर दिया है, ये काम कैसे करता है? ये काम ऐसे करता है कि ये कैरियर की मदद से ये हवा में घूमता रहता है और इसके बारे में कहा यह जाता है कि ये 6 महीने 1 साल तक मुकम्मल तौर पर हवा में गर्दिश करता है और कैरियर की मदद से ये कभी पाकिस्तान के ऊपर, कभी भारत के ऊपर, कभी चाइना के ऊपर, यानी कि ये दुनिया के तमाम ममालिक के ऊपर घूमता रहता है। कोई रडार सिस्टम, कोई टेक्नोलॉजी अभी तक दुनिया के ऊपर किसी मुल्क ने नहीं बनाई, कोई डिफेंस सिस्टम ऐसा नहीं बना, कोई मिसाइल सिस्टम ऐसा नहीं बना जिसको मुकम्मल तौर पर ये मिसाइल डिटेक्ट हो। यानी कि ये मिसाइल डिटेक्ट नहीं होता किसी टेक्नोलॉजी में। इवन अमेरिका जिसके पास दुनिया की जदीद तरीन टेक्नोलॉजी है, जदीद तरीन जहाज हैं, जदीद तरीन रडार सिस्टम, मिसाइल सिस्टम, डिफेंस सिस्टम है, अमेरिका तक इस मिसाइल को डिटेक्ट नहीं कर सकता, रोक नहीं सकता, तबाह नहीं कर सकता। अब रात की तारीकी में रूस ने हाइपरसोनिक मिसाइल को फायर कर दिया है। अब दुनिया में कोई भी ये नहीं जानता कि ये इस मिसाइल का रुख क्या है, इस मिसाइल का टारगेट क्या है और ये कितने अरसे तक ये हवा में घूमता रहेगा। और उसके बाद रूस ये डिसाइड करेगा कि वो कौन से मुल्क के ऊपर जाकर इसे हिट करेगा, या फिर ये मिसाइल वो वापस अपने पानियों में या फिर कौन से इलाके में आकर तबाह करेंगे। नाज़रीन ग्रामी, इसी मिसाइल की ये खसूसियत जो है, ये खसूसियत इस मिसाइल को कामयाब तरीन मिसाइल बना रही है और ये दुनिया का खतरनाक तरीन मिसाइल सिस्टम है जो कि इस तरीके से कैरियर की मदद से हवा में घूमता रहता है। देखें, अमूमी तौर पर जंग की सूरत हाल होती है
تو آپ راکٹس کا استعمال کرتے ہیں، آپ میزائلوں کا استعمال کرتے ہیں، آپ اپنی تمام ٹیکنالوجی لگا دیتے ہیں، اگلا ملک اپنے ڈیفنس سسٹم ایکٹیو کر دیتا ہے، کچھ راکٹ میزائل جا کر ان کی سرزمین کو ہٹ ہوتے ہیں، باقی وہ ہوا میں تباہ کر دیتے ہیں۔ تو نارملی طور پر جنگ میں یہ چیزیں استعمال ہوتی ہیں اور یہ پلان کیے جاتے ہیں۔ اب روس نے یہ بھانپ لیا ہے کہ یوکرین معاملات پر امریکہ کچھ ان کے ساتھ بڑا کرنے والا ہے۔ اسی تمام تناظر میں روس نے اس میزائل کو فائر کر دیا ہے۔ اب امریکہ ڈر گیا ہے۔ امریکہ جانتا ہے کہ ہم کچھ کریں گے تو یہ سیدھا آ کر واشنگٹن کو ہٹ کریں گے، کیونکہ اس میزائل کی خصوصیات ہے، اس کی رینج بہت زیادہ ہے، یہ دنیا کے کسی ملک تک بھی رسائی حاصل کرتا ہے اور روس اس کو کہیں بھی بیٹھ کر آپریٹ کر سکتا ہے، اس کی سمت کو تبدیل کر سکتا ہے، اور جب چاہے 1 سال بعد تک، یعنی کہ فائر آج کیا گیا ہے، اگلے 1 سال تک دنیا کے کسی بھی ملک کو، کسی بھی شہر کو اب روس ہٹ کرنے کی مکمل صلاحیت رکھتا ہے۔ اور یاد رکھے کہ ان کے میزائل کو کوئی نہیں روک سکتا، ایون پاکستان، ایون امریکہ، یوکرین، کوئی بھی ملک اب ان کے اس میزائل کو روک نہیں سکتا۔ اب یہ روس کے خود کے کنٹرول میں ہے کہ وہ اس کو نشانہ کہاں لگاتے ہیں۔ یہ اس میزائل کو اپنے پانیوں میں لا کر تباہ کر سکتے ہیں، جیسے کہ چائنا نے فائر کیا تھا، اور 1 مہینے کے بعد پوری دنیا کا چکر لگوانے کے بعد اس میزائل کو اپنے پانیوں میں لا کر تباہ کیا تھا، اور پھر دنیا پر کھلبلی مچ گئی تھی۔ تمام ممالک ہائپر سونک میزائل حاصل کرنا چاہتے ہیں، بنانا چاہتے ہیں، ایون امریکہ نے بھی یہ ٹیکنالوجی اب بنانا شروع کر دی ہے۔ جب چائنا کے پاس ہے، جب روس کے پاس ہے، تو امریکہ سوچ میں پڑ گیا ہے کہ یہ ممالک مجھ سے آگے نکلنا شروع ہو گئے ہیں۔ یوکرین کے تنازع پر اب دیکھیں، روس کو جو ہی فیل ہوا کہ حالات خراب ہو رہے ہیں، میرے خلاف کوئی پلان ہو سکتا ہے، میرے خلاف کوئی اقدامات ہو سکتے ہیں، تو روس نے فوری طور پر ہائپر سونک میزائل کو ہوا میں فائر کر دیا ہے۔ اب اس کے جو اپوزیشن پارٹی ہیں، جو اس کے دشمن ہیں، مخالف ترین ملک ہیں، وہ یہ سوچتے رہیں گے کہ ہم کوئی ایسی حماقت نہ کریں کہ ان کا میزائل ہوا میں موجود ہے، کسی وقت بھی آ کر ہٹ ہو سکتا ہے۔ ناظرین گرامی، روس کی جانب سے حالات کو دیکھتے ہوئے یہ قدم اٹھایا گیا ہے، روس نے یہ میزائل فائر کر دیا ہے۔ اب اس وقت وہ میزائل ہوا میں موجود ہے، کوئی نہیں جانتا کہ وہ روس کے اوپر ہے یا پھر کس ملک کے اوپر ہے، کیونکہ کوئی ڈیفنس سسٹم، ریڈار سسٹم اسے ڈیٹیکٹ نہیں کر سکتا۔ کیریئر کی مدد سے اس وقت وہ ہوا میں موجود ہے، اور اس وقت امریکہ سوچ میں پڑ گیا ہے۔ اب آپ کو امریکہ کی طرف سے روس کے لیے سافٹ کارنر نظر آئے گا، کیونکہ انہیں پتا ہے کہ کسی وقت بھی ہم نے ہماری حماقت کا نتیجہ وہ میزائل آ کر واشنگٹن کو تباہ کر سکتا ہے۔ ناظرین گرامی، اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ ہائپر سونک میزائل کے بارے میں جو تفصیلات میں نے آپ کو بتائیں، جو روس نے اقدام کی، اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ مجھے کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔